हेलो नाजरीन, मैं हूं हकीम तौसीफ़ रियाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हर्बल पैथिक। नाजरीन, आज हम फिर से एक हर्बल मेडिसन की बात करने लगे हैं। एक ऐसी दवा की बात हम आज करने लगे हैं कि जिसको यूनानी और आयुर्वेद दोनों में बहुत ही मकबूलियत और शोहरत हासिल है। ये दवा अपने फ़वाइद के लिहाज से एक नहायत आला दर्जा रखती है और एक मुमताज़ हैसियत लिए हुए है। तो नाजरीन, ऑब्ज़र्व करें असगंध के पौधे को, अश्वगंधा, विथानिया, सोमिनीफेरा, इसके तमाम ही अज्ज़ा आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये इसके पत्तों का जायज़ा लें। आपको इसके फल भी नज़र आ रहे होंगे जो कि असल में फल नहीं, ये फल के ऊपर एक कवर होता है, एक गुलाफ होता है पतला सा, जिसके अंदर फल होते हैं। अभी आपको दिखाता हूँ, ये फल होते हैं जी, और इनके अंदर छोटे छोटे बीज होते हैं असगंध के। पत्तों का आप साइज़ देखें। असगंध नाजरीन, एक जड़ से इसकी टहनियाँ निकलती हैं, एक जड़ से कई टहनियाँ शाखें निकलती हैं, झाड़ी नुमा शरब टाइप ये पौधा होता है। ये पत्ते बैक साइड से देखें आप, कुछ इस तरह के नज़र आते हैं। ये इसकी टहनी का कलर देखें, ये सफ़ेदी माइल और शाखों के ऊपर थोड़ा थोड़ा रुआं होता है, हेरी होती हैं शाखें। तो अभी फिर दोबारा आपको इसकी शाख करीब से मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये नाजरीन इसके फल देखें, आपको नज़र आ रहे होंगे। इन गुलाफ, इन इन्वेलप्स के अंदर इसके छोटे छोटे फल होते हैं जो पहले आपको दिखाए हैं मैंने। ये नाजरीन इसकी जड़ है। यूनानी में जड़ ही को ज़्यादातर दवा के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, जबकि आयुर्वेद में इस पौधे के तमाम ही अज्ज़ा बतौर दवा इस्तेमाल होते हैं। तो नाजरीन, ये है असगंध, अश्वगंधा, विथानिया, सोमिनीफेरा। आएँ अब इसकी मज़ीद बात करते हैं। असगंध बाज़ दफ़ा असगंध नागौरी भी कह दिया जाता है, अश्वगंधा हिंदी में कहा जाता है, और इसका जो बॉटनिकल नेम है वो विथानिया सोमिनीफेरा है। नाजरीन, बरसगीर पाको हिंद में पाई जाने वाली हर्बल मेडिसन्स की अगर हम एक टॉप 5 की या टॉप 10 की एक फ़हरिस्त बनाएं, एक लिस्ट बनाएं, जिसमें हम ऐसी अद्विया को रखें जो कि अपने फ़वाइद और अपनी ख़ुसूसियात और मुकाम के लिहाज से पहली 5 या 10 आला दर्जा की हर्बल मेडिसन्स हों, तो ऐसी कोई भी लिस्ट मेरे ख़्याल में असगंध के बग़ैर मुकम्मल नहीं हो सकती। असगंध का मिजाज जो है वो नाजरीन तीसरे दर्जे में गर्म खुश्क है, और ये कुछ एक ज़ायद रतूबत भी अपने अंदर रखती है, और इसमें एक से ज़ायद जौहर पाए जाते हैं। नाजरीन, अगर असगंध के अफ़आल की हम बात करें तो ये मुक़व्वी बदन है, मुसम्मिन बदन है, बदन को ताकत देती है और बदन को फ़रबा करती है, बदन को मोटा करती है। इसके अलावा ये मौलद मनी है, मनी को पैदा करती है, मुग़ल्लिज़ मनी है, मनी को गाढ़ा करती है। ये मुक़व्वी दिमाग और हाफ़िज़ा है, दिमाग, ब्रेन और हाफ़िज़ा यानी मेमोरी को स्ट्रेंथन करती है, ताकत देती है। इसके अलावा नाजरीन, असगंध जो है ये मुनक्की रहम है, रहम को फासिद मवादों से पाक करती है, मुक़व्वी रहम है, यूट्रस को ताकत भी देती है। तो ये थे नाजरीन इसके कुछ अफ़आल। अब हम इसके मख़सूस नुस्ख़ाजात की बात करते हैं जिनके इस्तेमाल से आप यकीनन ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे। तो पहला नुस्ख़ा नाजरीन जो है वो है कमज़ोरी के लिए, दुबले और पतले बदन के लिए। इस नुस्खे के इस्तेमाल से ना सिर्फ़ आम कमज़ोरी दूर होती है, बल्कि बदन में चुस्ती फुर्ती आती है और बदन में और वज़न में इजाफ़ा भी होता है। तो नाज़रीन, करना आपने ये है कि असगंध, बिधारा और सतावर तीनों को हम वज़न ले लें, और जितना इन तीनों का वज़न हो
اس کے برابر چینی شامل کر لیں اور ایک پاؤڈر بنا لیں۔ یہ جو ہمارا صفوف ہے، صفوف مسمن بدن یا مقوی بدن، جو بھی آپ نام رکھنا چاہیں اس کا رکھ سکتے ہیں، اس کو 6 گرام صبح و شام دودھ کے ساتھ کھانا جسمانی کمزوری کو دور کرتا ہے، دبلے پتلے پن کو دور کر کے بدن کو طاقتور اور فربا بناتا ہے۔ اگلا جو نسخہ ناظرین میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ کثرت حیض کے لیے ہے، استحاضہ کے لیے بھی مفید ہے، لیکوریا میں بھی فائدہ دیتا ہے۔ خاص طور پر یہ نسخہ ہیوی پیریڈز کے لیے ہے، یعنی ہیوی مینسٹرل بلیڈنگ کے لیے۔ 3 گرام اسگندھ کا صفوف اور اس کے ساتھ 2 گرام رال کا صفوف صبح خالی پیٹ پانی کے ساتھ کھانا، چند روز تک کھانا کثرت حیض، استحاضہ، ہیوی پیریڈز میں آرام دیتا ہے۔ اگلا جو نسخہ ناظرین میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ ایک نہایت خاص نسخہ ہے، بے اولاد لوگوں کے لیے وہ ایک تحفہ ہے۔ یہ نسخہ منی کو گاڑھا کرتا ہے، منی کے قوام کو درست کرتا ہے، منی کی کمیوں اور خرابیوں کو دور کرتا ہے اور پورا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین یہ نسخہ فیمیلز میں یوٹرس کو طاقت دیتا ہے، یوٹرس کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ پریگننسی کو کنسیو کر لے اور کنسیو کرنے کے بعد اس پریگننسی کو پورا بھی کر سکے۔ تو اس کے لیے ناظرین آپ نے کرنا یہ ہے کہ 4 گرام اسگندھ کا صفوف لیں اور ساتھ 1 چمچ میں تھوڑا سا دیسی گھی لے لیں۔ تو ان دونوں کو دودھ میں چینی شامل کر کے اس کے ساتھ صبح خالی پیٹ مرد اور عورت دونوں 1 مہینے تک استعمال کریں۔ اس کے استعمال سے مرد میں جو کوئی کمی کی وجہ سے اگر اولاد نہ ہو رہی ہو، حمل نہ ہو رہا ہو، یا فیمیل میں کوئی پرابلم ہو، تو دونوں ہی کی پرابلمز دور ہو کے تو استقرار حمل اور تعین حمل کا مقصد بھی حاصل ہو جائے گا اور حصول اولاد کا مقصد بھی پورا ہوگا۔ تو ناظرین یہ تھے اسگندھ کے کچھ فوائد۔ ناظرین اسگندھ ایک ایسی دوا ہے کہ جس کے فوائد ایک چھوٹی سی ویڈیو میں کور نہیں کیے جا سکتے۔ آیوروید میں تو خاص طور پر اس کو رسائن مانا گیا ہے، اس کے بے شمار فوائد بتائے گئے ہیں۔ یہ نیند بھی لاتی ہے، نیند لانے کے علاوہ پیشاب کا بار بار آنا، رک رک کر آنا، اس میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ عورتوں کے تمام ہی مسائل میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کو یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ یہ اینٹی ایجنگ پراپرٹیز رکھتی ہے، یہ جسم کو زیادہ دیر تک جوان رکھتی ہے۔ تو ناظرین یہ تھا اسگندھ کے بارے میں کچھ، آئندہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔